वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं डॉक्टर शफकत फारूक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल के नो इट इफ यू डोंट। जैसा कि मैंने पहले व्लॉग में आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आपको बताऊंगी कि जो लाइफ आफ्टर डेथ है, जिस पर के वेस्टर्न बिलीव नहीं करते, उसके बारे में हदीस नबी क्या हैं, अबू हुरैरा ने क्या कहा है इनके बारे में, और जो लैक ऑफ साइंटिफिक नॉलेज है मुस्लिम वर्ल्ड में वो क्या चीज़ है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मिरेकल जो है उसके बारे में बात की थी, क्योंकि रिसरेक्शन के बारे में है कि ये किस तरह होती है। तो आज साइंस जो है वो डिस्कवर कर रही है इसी चीज़ को जो हम कहते हैं कि ये होता है, और ये कैसे होता है ये मैं आपको बताऊंगी। और साइंस इसके बारे में अब क्या डिस्कवर करने की कोशिश कर रही है, वो सिर्फ अभी उसका बिल्कुल एक छोटा सा पार्ट जो है ना उसके बारे में उन्होंने बात की है। और ये हमारे नबी अकरम ने ये 1400-1500 साल पहले जो है ना वो इसकी बात की थी। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि सुपीरियरिटी ऑफ प्रेयर्स इन ट्रीटिंग लोअर बैक पेन इंस्टेड ऑफ कन्वेंशनल मेथड। यानी जो मैंने आपको शुरू में बताया था ना कि जो वो समझते हैं कि वेस्टर्न वो कहते हैं कि जी जो बैक पेन है उसको ठीक करने के लिए नमाज पढ़ना लाजमी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि आप कन्वेंशनल में अगर आपकी बैक में प्रॉब्लम है तो आप अगर नमाज पढ़ते हैं, मुसलमान हैं और बचपन से अगर आप नमाज पढ़ते हैं तो अव्वल तो वो प्रॉब्लम होगा ही नहीं, यानी इतना सीरियस नहीं होगा कि आपको कन्वेंशनल मेथड जो है ना वो इस्तेमाल करने पड़े उसको ट्रीट करवाने के लिए। तो अगर यानी वो एक किस्म की एक्सरसाइज है ना, जिस तरीके से हम नमाज पढ़ते हैं वो एक किस्म की एक्सरसाइज है। और उसका एक फ़ायदा ये है कि आपकी जो लोअर बैक है, यानी जो लास्ट वर्टिब्रा है हमारे वर्टिब्रल कॉलम का, वो मतलब उसमें कोई इतनी ज़बरदस्त ख़राबी पैदा नहीं होगी कि आप खुदा न खास्ता चलने फिरने से ही महरूम हो जाएं। उसकी वजह ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था 1400 साल पहले, ये बात नोट करने की है कि जो आपका लास्ट वर्टिब्रा है जिसे कोकॉक्सी बोन कहते हैं वो कभी डिके नहीं होगा। यानी आप जब हम जब फौत हो जाते हैं, मिट्टी में दफन हो जाते हैं, हर चीज़ हमारी खाक में मिलकर खाक हो जाती है, उस वक़्त भी हमारा वो जो आखिरी वर्टिब्रा है वो सही सलामत होगा, वो डिके नहीं होगा, उसको कीड़े नहीं खाएंगे। ये उस वक़्त उन्होंने फरमाया था, अपनी ज़िंदगी में जो उनकी अहादीस हैं उसमें उन्होंने फरमाया था ये बात। आज साइंस जो है उसके बारे में रिसर्च कर रही है वेस्टर्न वर्ल्ड में, चूँकि वो बिलीव नहीं करते कि ये हमने क्यों कहा कि ये क्या वाकई जो लास्ट हमारा वर्टिब्रा है ये डिके नहीं होता, ये डिके नहीं होता। और उन्होंने ये भी कहा, यानी टेल बोन जो है इनवर्टिब्रल कॉलम में इज़ व्हाट ह्यूमन विल बी रिसरेक्टेड फ्रॉम ऑन द डे ऑफ जजमेंट। यानी ये हदीस है, यानी इसका मतलब ये है कि वो, जैसे मैंने आपको बताया ना कि वो डिके नहीं होता, ये उन्होंने उस वक्त फरमा दिया था। इसलिए डिके नहीं होगा कि उसी में से तो इंसान ने वो जो रीबर्थ हमारी होनी है वो उस एक वर्टिब्रा से होनी है, जो हमारा लास्ट टेल बोन का जो आखिरी जो हमारा यानी जो वर्टिब्रा है ना वर्टिब्रल कॉलम का, वो डिके नहीं होता, क्योंकि वहीं से तो हमने दोबारा जन्म लेना है। हमें जो रिक्रिएट किया जाएगा वो उस एक वर्टिब्रा से जो है वो किया जाएगा। और अब ये कैसे होगा, ये अबू हुरैरा जो है ना वो बताते हैं। वो कहते हैं कि अल्लाह के जो फरिश्ते हैं या जो उनके मतलब वो हैं, यानी ख़ास तौर पे उन्होंने हज़रत इज़राइल की जो है ना, वो यहाँ नाम तो नहीं भी लिखा हुआ, जो यानी जो सूर फूंकेंगे क़यामत के दिन ना, और वो 2 दफ़ा फूंकेंगे, ये तो आपको पता है कुरान पाक में ये लिखा हुआ है। अब वो कहते हैं, ये अबू हुरैरा से ये मेंशन है ये हदीस, वो कहते हैं कि जब हज़रत इज़राइल एक दफ़ा सूर फूंकेंगे और उसके बाद जब दूसरी दफ़ा वो फेंकेंगे तो क़यामत, यानी दूसरी दफ़ा जब सूर फूंका जाएगा तो क़यामत बर्पा होगी। और इन दोनों के दरमियान वो कहते हैं कि ये 40 लफ्ज़ 40 है। अब ये सेकंड है, मिनट्स हैं, आवर्स हैं, ईयर्स हैं, ये क्या है ये मेरी नहीं समझ में आया और ये किसी जगह एक्सप्लेन भी नहीं हुआ। ये जो हमारे उलमाए दीन हैं उन्होंने अगर कोई तफसीर लिखी होंगी तो उनको पता होगा। आप में से अगर किसी को मालूम है तो आप प्लीज़ मुझे करेक्ट कीजिएगा। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि ये 40 सेकेंड्स हैं।
تو اگر کسی کو ایگزیکٹلی پتہ ہو کہ یہ 40 سیکنڈ نہیں ہے یا 40 منٹ ہیں یا 40 ڈیز ہیں یا 40 ویکس ہیں یا 40 منتھس ہیں یا 40 ایئرز ہیں، یہ کیا، یعنی ایک دفعہ جب سور پھونکیں گے حضرت اسرافیل اور حضرت اسرائیل اور اسرافیل سور پھونکیں گے، اور اس کے بعد جب دوسری دفعہ پھونکا جائے گا تو ان دونوں کے درمیان جو ہے وہ 40 کا ڈفرنس ہے. کسی کو معلوم ہے تو پلیز کریکٹ کر دیجئے، میں اس کو 40 سیکنڈ ہی کہوں گی. اب یہ ہوگا کہ جب یہ دوسری دفعہ پھونکا جائے گا تو اس وقت پھر اللہ تعالیٰ کچھ اسپیشل پانی پھینکیں گے، یعنی کہ ایک بارش ہوگی، اور وہ بارش جو ہے وہ پڑے گی جب اس ورٹیبرا کے اوپر، تو وہاں سے ہیومن باڈی یعنی جس کی وہ بون ہے وہ اس طرح وہاں سے نکل آئے گی جیسے کہ بیج میں سے پودا نکلتا ہے بارش کے بعد. بارش کے بعد جیسے بیج میں سے پودا نکلتا ہے، یعنی وہ پھوٹتا ہے بیج اور اس میں سے پودا نکل آتا ہے، ایگزیکٹلی یہی ہوگا کہ جب 2 دفعہ سور پھونکا جائے گا اس کے بعد بارش ہوگی، اور وہ بارش جب پڑے گی ان کے اوپر تو اس میں سے بالکل انسان اسی طرح باہر نکل آئیں گے جس طرح کے بیج میں سے پودا نکلتا ہے. اور یہ تو آپ کو پتہ ہے نا کہ قرآن پاک میں لکھا ہوا کہ جب ہم سور پھونکیں گے تو لوگ ایک دفعہ تو ہڑبڑا کر اٹھیں گے کہ یہ کیا ہوا، اور دوسری دفعہ پھونکا جائے گا تو وہ بھاگے ہوئے جائیں گے اپنے خدا کی طرف نا. تو بھاگے ہوئے جانے کا مطلب یہ ہے کہ بھئی وہ دے آر ریکریٹڈ. اب سوال یہ ہے کہ یہ ہے ہماری لیگسی. ہماری لیگسی یعنی قرآن پاک جس میں ڈاکومنٹڈ ہے وہ نالج جو ڈے 1 کو تھا، جو آ رہا ہے، اور جو اینڈ آف دا ڈے تک جو آئے گا، وہ سارا ڈاکومنٹڈ ہے ہمارے قرآن پاک میں. اور یہ قرآن پاک ریویل ہوا تھا آج سے 1400 سال پہلے. صرف یہ ہے کہ ہم نے اس کے اوپر توجہ نہیں دی. ہم مختلف حدیث بیان کرتے رہتے ہیں جس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ یہ ہمارا ایمان کا حصہ ہے کہ ہم دوبارہ سے زندہ کیے جائیں گے. دیر از اے لائف آفٹر ڈیتھ، اور وہ ایٹرنل لائف ہے جس کو کہ وہ نان مسلم جو ہے وہ بلیو نہیں کرتے، لیکن وہ اب اس کے اوپر انویسٹیگیٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ہم یہ بات کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے قرآن پاک میں ہے، ہولی بک میں ہے. اچھا، اب یہ ہے سائنس جس کو اب انہوں نے انویسٹیگیٹ کرنا شروع کر دیا، ہم نے ابھی بھی نہیں کیا. اب سوال یہ ہے کہ آج کی جو مسلم دنیا ہے وہ یورپین سے بہت بہتر تھی، بہت بہتر تھی، سائنس میں بھی، نالج میں بھی، تعلیم میں بھی. تو اور یہ زمانہ وہ تھا کہ جب 9th اور 15th سینچری کے درمیان یہ سب کچھ ہو رہا تھا. جب ہم کہتے تھے نا کہ یہ جو ساری میں نے کوالٹیز بتائی ہیں لائف آفٹر ڈیتھ کی اور ہم ریسرکشن کی اور یہ سارا کچھ جو ہے، یہ اس کے اوپر جتنا بھی نالج لکھا گیا یا جتنا بھی علم جو ہے وہ پھیلایا گیا وہ 19ویں اور 15ویں صدی کے درمیان کیا. اور یہ اس وقت یورپ میں نہیں تھا، اس وقت یہ مسلمان اس نالج کو جو ہے نا وہ آگے بڑھا رہے تھے. یورپ تو اس وقت تقریباً ڈارک تھا، اس وقت وہاں کچھ بھی نہیں تھا. یہ جو پورا ایرا ہے یعنی 9ویں صدی اور 15ویں صدی میں جب ہم نے یہ سارا کچھ قرآن پاک کے ریفرنس سے ایکسپلین کرنا شروع کیا، یہ سارا کچھ عربک میں تھا. تو اس وقت اس ایرا میں جو مسلمان تھے انہوں نے ایکسل کیا تھا. صرف اسی میں نہیں، انہوں نے میتھمیٹکس یعنی الجبرا، جیومیٹری، ٹریگنومیٹری میں بھی ایکسل کیا، انہوں نے ایسٹرونومی میں بھی ایکسل کیا، انہوں نے آپٹکس میں بھی ایکسل کیا، انہوں نے میڈیسن میں بھی ایکسل کیا، اور انہوں نے ہیلیو سینٹرزم جو ہے یعنی ایک تھیری ہے جو کہ اس وقت ویسٹ میں بہت کامن تھی، جس کے بلیور جو تھے وہ یہ سمجھتے تھے ارتھ جو ہے وہ اور سارے پلانٹ جو ہیں وہ سورج کے گرد گھومتے ہیں. یعنی این ایسٹرونومیکل ماڈل ان وچ یہ جو ہیلیوسینٹرزم ہے یہ وہ ہے ایک ماڈل ہے ایسٹرونومی کا جس میں کہ ارتھ اور اس کے سارے پلانٹ جو ہیں وہ سورج کے گرد گھومتے ہیں. لیکن ہسٹوریکلی جو تھے وہ ہیلیوسینٹرزم جو ہے یہ تھا اپوز ٹو جیو سینٹر. یعنی اس وقت جو لوگ تھے نا وہ یہ جیو سینٹرزم پہ بلیو کرتے تھے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ارتھ جو تھی وہ سینٹر میں تھی اور باقی سارے پلانٹ جو ہیں وہ اس کے گرد گھومتے تھے. اور اس وقت یہ انہوں نے اس کے اوپر، مسلمانوں نے اس کے اوپر جب ریسرچ کیا، انہوں نے اس کے اوپر اپنے علم کا جائزہ لیا تو ان کو پتہ چلا کہ یہ جیو سینٹرزم جو ہے نا یہ صحیح نہیں ہے، ہیلیو سینٹرزم جو ہے وہ صحیح ہے، جو کہ اب آج بھی ظاہر ہے کہ پروف ہو چکا ہے کہ جو سن ہے اس کی سینٹر پوزیشن ہے اور اس کے گرد سارے کے سارے پلانٹ جو ہیں وہ گھومتے ہیں.
इंक्लूडिंग जो कि है हमारी जो अर्थ है। अब ये जो सारी की साइंस से मैंने आपको कहा कि इसको अरेबिक साइंस कहा जाता है, इसलिए इसको अरेबिक साइंस का नाम दिया गया कि ये इसको डिस्टिंग्विश करती थी उस साइंस से जो कि वेस्ट में अभी शुरू हो रही थी। लेकिन फिर इसको हमने अरेबिक साइंस का नाम जो था वो इम्परफेक्ट, हमने कहा कि ये इम्परफेक्ट है क्योंकि जितने लोग इस साइंस के ऊपर, ये जो उस 9वीं और 15वीं सदी के दरमियान जो कि फैल रही थी, उसमें सारे के सारे अरबी स्पीकिंग नहीं थे, उसमें ग्रीक्स भी थे, उसमें पर्शियन भी थे, उसमें इवन इंडियन मुस्लिम जो थे वो भी थे, सब कॉन्टिनेंट के लोग जो थे वो भी थे। इसलिए फिर इस नाम को अरबिक साइंस को चेंज करके साइंस इन द इस्लामिक वर्ल्ड इसका नाम ये रखा गया। अब उस वक़्त जो कि यानी इवन इस्लामिक दुनिया में भी जो साइंटिस्ट उस वक़्त थे वो उनका नॉलेज जो था वो बहुत सारे एस्पेक्ट के ऊपर, सिर्फ इस्लाम के ऊपर या उस पर नहीं, बहुत सारे एस्पेक्ट के ऊपर, जैसे मैंने आपको बताया भी है कि उसका अहाता किए हुए था। यानी बहुत सारे साइंटिस्ट ऐसे थे जिनका वास्ट नॉलेज था, चूँकि उनको कुरान के ऊपर भी बहुत ज़्यादा था, अबूर हासिल था, अरबी ज़ाहिर है वो बोलते थे और अरबी समझते थे, तो इस वजह से, और कुरान पाक में चूँकि हर चीज़ डॉक्यूमेंटेड है, तो जो बंदा अरबी समझता है और जिसको उसके ऊपर अबूर हासिल है, तो वो तो उन सारे मतलब नॉलेजेस जितने भी उस वक्त नॉलेज थे उनके बारे में उनको काफ़ी ज़्यादा मालूमात थी। अब उसमें सबसे पहला नाम जो है वो है इब्न सीना का, ये आपने सुना होगा। ये 980 से 1037 ईस्वी तक इनका जो था वो ये ईरा था, और इसको मोस्ट सिग्निफिकेंट इनोवेटर समझा जाता है जो कि फ़िलॉसफी में, मेडिसिन में, एस्ट्रोनॉमी में जिन्होंने काम किया। और इनका सबसे बड़ा जो मार्कातुल आरा काम है वो है कैनन ऑफ मेडिसिन, यानी इंसाइक्लोपीडिया, जो कि मेडिकल इंसाइक्लोपीडिया है। और ये एक ऐसी स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक थी जो कि उस वक़्त यूरोप और हर जगह की यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाई जाती थी। इवन सेंचुरीज आफ्टर इब्न सीना's डेथ जो है वो इंसाइक्लोपीडिया जो मेडिका है, जिसको कैनन ऑफ मेडिसिन, आज भी वो वेस्ट की लाइब्रेरीज में, हमारे भी यहाँ कहीं किसी लाइब्रेरी में होगी, उसको पढ़ाया जाता रहा। उसके मरने के सेंचुरीज बाद तक भी उसको पढ़ाया जाता रहा। वो इतनी ज़्यादा मशहूर जो है ना, और इतनी ज़्यादा ऑथेंटिकेटेड बुक थी। उसके बाद अल-फराबी का जो है वो भी एक बहुत बड़ा नाम है इस्लाम के, उसमें इस्लामिक स्कॉलर्स में, और ये पॉलिटिकल फिलोसफर था और ये दमास्कस से था। और इसका जो फेमस काम है वो है इसकी म्यूज़िक थ्योरी, साइंस और मैथमेटिक्स। और आपको पता है कि मैथमेटिक्स जो है और ये जो म्यूज़िक है, ये इसका जो रिदम है ये बहुत ज़्यादा है, और ये उसी के ऊपर काम करता है। जैसे जिन रूल्स के ऊपर मैथमेटिक्स काम करता है, उसी के ऊपर ये जो म्यूज़िक थ्योरी है ये भी काम करती है। और आप सोचें ज़रा कि ये साइंस की कितनी बड़ी इन्वेंशन है। उसके बाद इब्ने रुश्द, ये अंदलस से था, और ये भी फ़िलॉसफी का था। और इसने ये कहा था, फ़िलॉसफी को आमतौर पर मुसलमान जो हैं वो एक ऐसा इल्म समझते हैं जो कि किसी हद तक इस्लाम से टकराता है, लेकिन उसने ये कहा था सबसे पहले कि फ़िलॉसफी जो है वो इस्लाम में परमिसिबल है, बल्कि ये उसने कंपल्सरी कर दिया था एलीट्स के लिए कि आप इसे पढ़ें ताकि आपका कॉन्सेप्ट जो है ना वो सही हो फ़िलॉसफी के बारे में। और थियोलॉजिकल, यानी एक जो हमारी डिविनिटी है या स्पिरिचुअलिटी है, जैसे हमारे सेंट्स हैं, मुख्तलिफ हमारे जो उल्मा हैं या जो हमारे बहुत बड़े बड़े वो इस्लामी जो मुफक्करीन, तो खैर मैं नहीं कहूँगी, लेकिन ये जो हमारे जैसे बड़े बड़े हमारे जो वो गुजरे हैं ना, जैसे ये मौलाना अब्दुल कादिर जिलानी साहब हैं, या ये जो दादा साहब में हैं अली हजवेरी साहब हैं, या जो वहाँ पर इंडिया में जो हैं वो हैं, अब मुझे उनका नाम इस वक्त नहीं याद आ रहा। ये जो है ना, ये जो थियोलॉजी है ना, ये उसने कहा था, अल-फराबी ने, इब्न रुश्द ने, सॉरी, कि आप इसको पढ़ें ताकि आपको समझ आए कि ये एक्चुअली जो किसी के साथ ये स्पिरिचुअलिटी जो है या डिविनिटी जो है, इसका रिलीजन के साथ कैसे ताल्लुक़ बनता है, और किस तरह ये लोग जो है ये मतलब रिलीजन की नॉलेज के थ्रू ये अल्लाह के करीब से करीब तक, डिविनिटी यही है ना, उसके करीब से करीब स्पिरिचुअलिटी भी यही है कि उसका कुर्ब हासिल करने के लिए वो इसको कैसे क्या कोशिशें करते हैं, और ये समझ आएंगी आपको फ़िलॉसफी के थ्रू। इसलिए फ़िलॉसफी आप ज़रूर पढ़ें। इब्न रुश्द की जो राइटिंग्स हैं वो 2000 पेजेस के ऊपर, 20,000 पेजेस के ऊपर हैं, और उसमें ज़्यादातर फ़िलॉसफी, जैसे कि मैंने आपको कहा, मेन है, उसके बाद मेडिसिन है, लॉजिक है, और जूरिस्प्रूडेंस है, यानी लॉ के ऊपर भी उन्होंने तकरीबन बहुत ज़्यादा काम किया है।
ان کی صرف 20 کتابیں جو ہیں وہ تو میڈیسن کے اوپر ہے، فزکس پر ہیں، اسٹرانومی پر ہیں، سائیکالوجی کے اوپر ہے، لا کے اوپر ہے، میوزک، جیوگرافی کے اوپر ہے، اور جو گریک ہے نا لینگویج، اس میں فلسفی کے اوپر اور تھیولوجی کے اوپر بہت کام ہوا تھا، اور اس سے انسپائرڈ ہو کر انہوں نے یہ جو ابن رشد ہیں انہوں نے یہ سارا کام جو ہے فلسفی اور تھیولوجی کے اوپر کیا تھا. اب یہ تھوڑا سا خشک ہو گیا سبجیکٹ، لیکن آپ کو بتانے کی جو ریزن ہے، جو میں آپ کو کیوں بتا رہی ہوں کہ یہ اتنے بڑے بڑے نام ہیں. عمر خیام ہیں ہمارے. اب عمر خیام کو کون نہیں جانتا. انہوں نے پوئٹری میں، عمر خیام کی پوئٹری کیا بات ہے اس کی، ایسٹرونومی میں، جیوگرافی میں، منرالوجی میں انہوں نے کام کیا. الفارابی کا تو میں نے آپ کو بتا بھی دیا ہے، ابن رشد کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ ابن رشد کا تو خیر بہت زیادہ کا. اب یہ اتنے بڑے بڑے نام ہیں، یعنی آپ سٹارٹ ہو جائے ابن سینا کے اوپر، الفارابی ہے، خیام ہیں، ابن رشد ہیں، اور یہ اس قسم کے اور بہت بڑے بڑے نام ہیں، اینڈ لیس ہے، میں آپ کو بتا سکتی ہوں. لیکن پھر یہ سارا جو ہے نا ایپیسوڈ یہ اسی کے اوپر ختم ہو جائے گا. تو آپ کو میں نیکسٹ اس میں پھر بتاؤں گی کہ موٹیویشن اس کے پیچھے کیا تھی. یہ جو کچھ بھی انہوں نے یہ کیا، جو کچھ جتنی میں نے آپ کو انوینشنز بتائی ہیں اتنے بڑے بڑے ناموں کی، اس کے پیچھے موٹیویشن کیا تھی، کیوں، کس چیز سے وہ انسپائر ہوئے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ وہ جو ابن رشد تھے وہ تو گریک جو فلسفی ہے اس سے وہ انسپائر ہوئے تھے. لیکن اس کے علاوہ کیا چیز تھی جس نے موٹیویٹ کیا مسلمانوں کو کہ وہ سائنس کی طرف آئی. یہ اس ایرے کی بات میں کر رہی ہوں، 9ویں سے 15ویں صدی کے درمیان جو کچھ ہوا نا، یہ میں اس وقت کی بات کر رہی ہوں. تو کیا موٹیویشن تھی، خاص طور پہ جو عباسی خلیفہ کے دور میں تھی، اس وقت کیا ہوا تھا، کیا موٹیویشن تھی، کس چیز نے مسلمانوں کو فورس کیا کہ وہ اس طرف کو آئیں. تو یہ میں آپ کو اگلے ہفتے بتاؤں گی. امید ہے کہ آپ کو یہ ولاگ پسند آئے گا. اگر آپ کو پسند آئے تو آپ اس کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے، اور آپ چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا، چونکہ جو نیکسٹ آنے والا ایپیسوڈ ہے وہ ہوگا یہ موٹیویشن کے اوپر ہوگا کہ موٹیویشن کیا تھی اس وقت کے مسلمانوں میں، سائنس کی طرف ان کا رجحان کیوں ہوا. تو میں آپ کو اگلے ہفتے بتاؤں گی. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.